मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब की तरफ से एक छोटा सा वीडियो क्लिप सामने आया है। उन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया है। मोहतरमा वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ उन्होंने जो मुलाकात की थी, पूरी एक कमेटी ने मुलाकात की, कई उलमाए कराम उसमें बैठे हुए थे। तो मुनीबर रहमान साहब की तरफ से एक वीडियो पैगाम जारी किया गया है कि वहाँ से ये क्या लेके आए, क्या क्या सहूलतें इनको मिल गई, अब लोगों को क्या करना चाहिए। उन्होंने जो कुछ अपनी वीडियो में कहा वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन इससे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं अदील अकबर साहब की। उनकी खुदकुशी एक मरतबा फिर उलझने लगी है, एक मर्तबा फिर मुहिमा बन गई है। सबसे पहले उनके बारे में ये कहा गया था कि अंदर गोली चली, गाड़ी के अंदर गोली चली और वो जाम बहक हो गए। आईजी ने एक मौके पर भी नहीं कहा था, रिजवी साहब ने एक मर्तबा भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं कहा था कि उन्होंने खुदकुशी की है। उनके साथ तलाल चौधरी भी मौजूद थे, लेकिन खबरें जिस तरह से मीडिया में आई उनमें यही कहा गया कि उन्होंने खुदकुशी कर ली है और ये बाकायदा पुलिस की तरफ से बयान जारी किया गया। पुलिस ने कहा कि हमारे सामने जो शवाहिद आए हैं उसके मुताबिक यही है कि उन्होंने खुदकुशी कर ली है। लेकिन इससे पहले ये वाली तहकीकात पुलिस की सामने आने से पहले कहा जा रहा था कि उन्होंने खुदकुशी नहीं की है, बल्कि उनको हलाक किया गया है। कई लोगों की तरफ से, उनके दोस्तों की तरफ से भी यही मौक़िफ़ अपनाया गया कि उन्होंने खुदकुशी नहीं की। लेकिन पुलिस ने जिस तरह से अपनी एक मातहत किस्म की कमेटी बनाई थी, उसने रिपोर्ट जारी की कि उन्होंने खुदकुशी की है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी यही कुछ कहा गया कि उन्होंने अपने माथे पर गोली मारी है, माथे पर गोली मार के खुदकुशी कर ली है। लेकिन आज एक नई रिपोर्ट सामने आई है। ये भी हुकूमत की तरफ से 3 रुकनी कमेटी बनाई गई थी। इस कमेटी की सरबराही DIG साहब कर रहे थे। उनकी तरफ से जो कुछ कहा गया वो हैरान कुन है। उन्होंने कहा कि उन्होंने खुदकुशी नहीं की है। आपके सामने वो रिपोर्ट रख देते हैं। SP अदील अकबर की मौत की तहकीकात करने वाली 3 रुकनी कमेटी में रिपोर्ट को हतमी शक्ल दे दी। ज़राए के मुताबिक कमेटी को SP अदील अकबर की खुदकुशी के शवाहिद नहीं मिले, जबकि SP अदील अकबर की मौत की वजह चेहरे पर लगने वाली गोली ही थी। SP अदील अकबर की मौत की तहकीकात करने वाली 3 रुकनी कमेटी की सरबराही DIG हारून जोया कर रहे थे। कमेटी को SP अदील अकबर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी मिल गई। कमेटी ने SP के वायरलेस ऑपरेटर, ड्राइवर समेत दीगर स्टाफ और माहिर नफ्सियात के बयानात भी रिकॉर्ड किए हैं। देखते हैं कि मामला किस तरफ जाता है और ये भी देखने की ज़रूरत है कि आखिरकार फौरी तौर पर जैसे ये सानिया सामने आता है, उनकी मौत के बारे में खबर आती है, साथ ही बता दिया जाता है कि उन्होंने खुदकुशी की है। आखिरकार ये खबर चलाने वाले, ये खबर देने वाले कौन है? क्या पुलिस में वो इतने ज़्यादा ताकतवर हैं कि उन्होंने सारे का सारा वकूआ अरेंज करके, मैनेज करके, ये सारा कुछ करके खबर भी चलवा दी? अगर इस पर एक थानेदार को मुकर्रर कर दिया जाए तो शाम से पहले पहले असल सूरत हाल सामने आ सकती है। चलते हैं मौलाना मुनीबर रहमान साहब की तरफ। उनकी तरफ से क्या कहा गया अपने बयान में, वो क्या कहते हैं? मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ उनकी मुलाकात होती है, बाकी उलमाए कराम भी वहाँ पे होते हैं। इस पर हम 1-2 वीलाग में मुख्तर बात कर चुके हैं, लेकिन अब आपके सामने रखते हैं कि मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब क्या कहते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ क्या बात हुई, उन्होंने क्या इनको रिलीफ दिया, क्या इनको सहूलतें दी, किस तरह से जो लोग गिरफ्तार हैं उनकी रिहाई हो सकती है, कौन से लोग रिहा हो सकते हैं और किस तरह से मसाजिद को खोला जा सकता है। से गुजारिश है कि जिन मदारिस को गुज़श्ता दिनों सील किया गया है या महकमा औकाफ की तहवील में लिया गया है, मौलाना साहब मजीद भी कह रहे हैं, लेकिन उनका ज़रा स्टाइल देखिए, उनका अंदाज़े बयान देखिए, ऐसा लगता है कि जैसे रूयत हलाल कमेटी की वो सरबराही कर रहे हैं और चांद देखने के हवाले से कोई ऐलान कर रहे हैं। मुफ्ती साहब की तरफ से मजीद क्या कहा गया वो भी मुलाहिज़ा कीजिए। उसके बारे में हुकूमत पंजाब से और वज़ीर आला पंजाब से हमारी बात हो गई है और तमाम पंजाब के जो DCO हैं उनको हर जिले के तंजीमुल मदारिस के कोऑर्डिनेटर का नाम नंबर दे दिया गया है। वो DCO से राब्ता कायम करें और अगर कोई मदरसा बदस्तूर सील है या
اسے تحویل میں لیا گیا ہے تو وہ ڈی سیل ہو جائے گا اور اس کا کنٹرول تنظیم المدارس کے کوآرڈینیٹر کو چارج دے دیا جائے گا اور پھر وہ ایک انڈرٹیکنگ یہ اقرارنامے پر دستخط کر کے وہ ثابت جو مالکان تھے ان کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اس پروسیس یا طریق عمل میں کہیں کوئی دشواری پیش آئے تو وہ علامہ صاحبزادہ محمد عبد المصطفیٰ ہزاروی ناظم اعلیٰ تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان سے رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور مساجد کے بارے میں بھی ہماری کوششیں جاری ہیں، انشاءاللہ تعالی اس کا طریقہ کار جو ہی طے ہوگا تو ہم تنظیم المدارس کے پیج سے آپ کو اطلاع دے دیں گے۔ جی، تو مفتی منیب الرحمان صاحب کی طرف سے مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ ملاقات کے بعد جو کوئی تحریک لبیک کے حوالے سے انہوں نے کہا وہ آپ کے سامنے رکھ دیا گیا ہے۔ مولانا صاحب کی طرف سے وہاں پہ ملاقات کی گئی لیکن انہوں نے وہ سوال نہیں پوچھا جو آج زبان زد عام ہے۔ مولانا انس رضوی اور ان کے بڑے بھائی سعد رضوی جو تحریک لبیک کے سربراہ ہیں ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ اتنے دن ہو گئے ہیں، وہ کہاں ہیں، گرفتار ہیں یا مفرور ہیں، کس پوزیشن میں ہیں۔ لیکن دوسری طرف ایسے بھی کچھ گھٹیا ترین لوگ موجود ہیں جو اپنے لائکس لینے کے لیے، اپنے ویوز لینے کے لیے غلط قسم کی گھٹیا قسم کی خبریں دے رہے ہیں۔ کسی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ وہ دنیا میں نہیں رہے، ایک نے تو لکھ دیا کہ ان کا جنازہ بھی ہو گیا ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ تو ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی کی ضرورت ہے۔ آپ ان کے جتنے بھی خلاف ہو سکتے ہیں ہو جائیں، لیکن ایسی فیک نیوز سامنے آتی ہے تو پھر حکومت کو بھی کچھ نوٹس لینا چاہیے۔ اگلی خبر ہماری ہے چابہار پورٹ کے حوالے سے۔ یہ ایران میں پورٹ ہے، بھارت اس میں مددگار بنا ہوا ہے۔ بھارت نے ایران کے ساتھ گزشتہ سال 10 سال کا معاہدہ کیا تھا۔ امریکہ کی طرف سے اس پر تھوڑا سا رد عمل دیا گیا تھا۔ امریکہ نے کہا کہ بھارت اس میں کس طرح سے حصے دار ہو سکتا ہے، لیکن جب بھارت کو یہ نظر آیا کہ وہاں سے ایران سے انہیں افغانستان میں کسی سپلائی کی ضرورت ہے، وہاں پہ ان کے ٹروپ سے وہاں پہ انہوں نے اپنا اسلحہ یا دیگر اشیاء پہنچانی تھی، اس لیے بھارت کو تھوڑی سی چھوٹ دی گئی تھی، کیونکہ بھارت ایسی بندرگاہوں کو افغانستان میں تجارت کے لیے استعمال کرتا ہے اور امریکہ انڈیا کے ذریعے کچھ اپنا سامان وہاں پہ بھجوانا چاہتا تھا۔ آج صورتحال بالکل بدل چکی ہے۔ آج امریکہ کو افغانستان میں کچھ بھی لے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر اس نے کچھ لے جانا ہے تو پاکستان کے ذریعے پہلے بھی پہنچایا جاتا تھا، اب بھی پہنچایا جا سکتا ہے۔ اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ امریکہ کی طرف سے بھارت کو اجازت دی گئی ہے کہ اگلے 6 ماہ تک وہ اس بندرگاہ پر اپنا کام جاری رکھ سکتا ہے اور 6 ماہ کے لیے بھارت کو استثناء دے دیا گیا ہے۔ وہاں پہ جو کچھ اس نے کام کرنا ہے کرتا رہے، لیکن یہ یقینی ہے کہ بھارت جس طرح سے افغانستان کو پاکستان کے خلاف اپنی پراکسی کے طور پہ استعمال کر رہا ہے، اسی طرح سے اس نے ایران کی سرزمین بھی پاکستان کے خلاف استعمال کی تھی۔ کلبوشن وہیں سے پاکستان آتا تھا، دہشت گردی کرواتا تھا اور پاکستان میں وہ آ چکا تھا تو پاکستان کی طرف سے اس کو پکڑ لیا گیا تھا۔ تو جس طرح سے امریکہ کی طرف سے بھارت کو گنجائش دی گئی ہے، 6 ماہ کی سہولت دی گئی ہے، ایک دن کی بھی بھارت کو سہولت نہیں دی جانی چاہیے۔ بھارت کو یا افغانستان کو جس طرح کی آج وہاں پہ رجیم ہے، ان کو جیسے ہی ایک دن کا بھی موقع ملے تو پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے یہ کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ امریکہ کو یہ باور کروانے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ سانپ ہیں جو دودھ پلانے والے کو ہی ڈس لیتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ ہماری حکومت کی طرف سے اس حوالے سے کیا لائحہ عملی اختیار کیا جاتا ہے۔ باقی نور ولی خان کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ یہ آج کل TTP کے کالعدم جو پاکستان میں قرار دی گئی ہے اس کے سربراہ ہیں، ان پر افغانستان میں کابل میں ان دنوں حملہ کیا گیا تھا۔ جب افغانستان کی طرف سے پاکستان پر حملہ کیا گیا اس سے ایک روز پہلے یہ خبر سامنے آئی تھی کہ ان پر بھی اٹیک کیا گیا ہے، لیکن اس اٹیک میں یہ بچ گئے تھے۔ اٹیک کہاں سے آیا؟ پاکستان کی طرف سے کیا گیا یا پھر اندر سے ان پر اٹیک ہوا تھا؟ بہرحال نور ولی ان دنوں بچ گئے تھے۔ آج ان کے 4 ساتھیوں کو مار دیا گیا ہے، ان میں ان کے ایک نائب بھی ہیں۔ افغانستان سے دار اندازی ناکام نور ولی کے نائب سمیت 4 خارج کو
हलाक कर दिया गया। खारजी कमांडर अमजद भारती हमारी याफ्ता फितना खारिज की रहबर शुरा का सरबरा और कानून नाफिज करने वाले अदारों को इंतहाई मतलूब था। इसके सर की कीमत 50 लाख रुपए मुकर्रर की गई थी और ये उन 4 लोगों में शामिल है जो नूर वली खान के साथी रहे हैं और आजकल नूर वली खान टीटीपी के सरबरा हैं। सबसे पहले टीटीपी के सरबरा हुआ करते थे बैतुल्ला महसूद। उनकी हलाकत के बाद फिर हकीमुल्लाह महसूद को सरबरा बनाया गया और उसके बाद फिर फजलुल्लाह सरबरा बने। फजलुल्लाह के बाद नूर वली खान सरबरा बने हैं। यहाँ पे हमने थोड़ी सी बात करनी है कि हकीमुल्लाह महसूद, बाकी तो बैतुल्लाह महसूद पर बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल का इल्ज़ाम भी आता है। ये ज़रा थोड़ा सा मौजू तवील है, उस पर फिर कभी बात करेंगे। जबकि हकीमुल्लाह महसूद की तरफ से वो ज़ालिमाना इक़दाम उठाया गया था कि आपको यहाँ से मिलने के लिए कर्नल इमाम जाते हैं और उनके साथ खालिद ख्वाजा होते हैं, दोनों को वहाँ पे हिरासत में लेके एक वीडियो बनाई जाती है। हकीमुल्लाह महसूद वहाँ पे खड़े होते हैं और हकीमुल्लाह महसूद की तरफ से टीटीपी के सरबरा हुआ करते थे, उनकी तरफ से इन दोनों को शहीद कर दिया गया। इसके साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।